वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? क्या हालात हैं हम लोगों के? आज का जो व्लॉग है वो वॉर अपडेट के हिसाब से, और स्पेशली पाकिस्तान की जो मिनिस्ट्री है, प्राइम मिनिस्टर साहब और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब दौरे पे हैं, उसके बारे में बता देंगे कहाँ पे। व्लॉग शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियोस को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकॉन क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन मौसूल होते रहेंगे। इसके साथ साथ हमें अपने दुआओं में याद रखिएगा और स्पेशली इन लोगों के लिए दुआ कर लीजिएगा जो इस दुनिया में मौजूद नहीं है। अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता करे। प्राइम मिनिस्टर साहब सऊदी अरब के दौरे पर हैं। सऊदी अरब से वो कतर जाएंगे, कतर से तुर्किया जाएंगे। मैं भी इस अपकमिंग जो ईरान और अमेरिका मुज़ाकरात है उसमें पॉसिबली तोयब अर्दगान साहब और कतर के सदर और सऊदी अरब के 20 सदर में भी पाकिस्तान तशरीफ़ लाएंगे और ये बहुत बड़ा बैठक शायद पॉसिबली हो जाएगा। इसके साथ साथ खबर ये है कि ट्रंप पाकिस्तान आ रहे हैं और कंफर्म नहीं है, बताया जा रहा है कि ट्रंप भी पाकिस्तान आ रहा है। ट्रंप पाकिस्तान आने की एक एक शर्त है, अगर मुज़ाकरात की डील पॉसिबली हुई तो ट्रंप कंफर्म पाकिस्तान आएगा, क्योंकि उनको शो ऑफ करना है कि भाई मैं गया, मैंने मुज़ाकरात कराया और मैं डील करके मैं आया हूँ, इसलिए ट्रंप पाकिस्तान पॉसिबली आ सकते हैं। इसके साथ साथ अमेरिका सुपर पावर नहीं रहा, ये क्या मसला है ये हम आपको बता देंगे। चलो बता ही देते हैं, अमेरिका सुपर पावर नहीं रहा। उसकी वजह यह है कि हालिया जो ईरान के साथ कशीदगी है उस पर अमेरिका खोखला हो चुका है, खोखला। न तो वो ईरान के साथ मुकम्मल लड़ सकता है, न तो वो ईरान से पीछे हट सकता है, न तो वो मुज़ाकरात में ईरान की डीलों को मान सकता है। अगर ईरान से डील करता है, ईरान की शराइत मानेगा और अपने जो दो डिमांड है वो छोड़ेगा तो अमेरिका में मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे, इसलिए फंसे हुए। इसके साथ साथ अगर जंग लड़े और ईरान भी रजिस्ट करता रहे तो भी शर्मिंदगी। एक सुपर पावर, एक हाथी एक चूहा यार, एक चुंटी, एक चुंटी एक हाथी है, दोनों लड़ रहे हैं लेकिन जीत चुंटी की हो रही है, सोचने का मुकाम। और ये जो हाथी है उसके साथ साथ गधा भी साथ, गधा भी शैतान याहू भी साथ है। तो वो जालिम गधा जो है वो भी साथ है और एक सुपर पावर भी है और एक चुंटी को, दोनों बमबारी कर रहे हैं लेकिन चुंटी को टस से मस नहीं है। तो इसी हालात में अगर ट्रंप पीछे हटेगा तो ट्रंप की तो ज़ीरो, सुपर पावर की ज़ीरो हो गई और अमेरिका ये बिल्कुल अफोर्ड कर ही नहीं सकता। पीछे हटना भी अफोर्ड नहीं कर सकता है, जंग लड़ना भी अफोर्ड नहीं कर सकता है, और जो डील्स हैं वो अगर पॉसिबली थोड़े थोड़े करके 50-50 करें तो पॉसिबल है डील हो जाएगी, वरना ये डील भी नहीं हो सकती है। तो इसके साथ साथ अमेरिका तो सुपर पावर नहीं रहा, लेकिन उसके साथ साथ रशिया और चाइना सुपर पावर बन चुके हैं। बन रहे हैं नहीं, बल्कि सुपर पावर बन कर उभर चुके हैं। ये कंफर्म न्यूज़ है, ये आ गए 2-4 दिनों में, 2-4 महीने में आप लोगों को कंफर्म हो जाएगा कि रशिया और चाइना सुपर पावर बन चुके हैं। इसके साथ साथ जो अमेरिका का एक यूनी पावर था, यूनी सिंगल पावर सुपर पावर था, अब वो सिंगल सुपर पावर नहीं है, उसके साथ चाइना और रशिया भी ऐड हुए हैं। अब इन तीन के बीच पॉसिबली कशीदगी पॉसिबल है, क्योंकि ईरान से जैसे वो निपटेगा तो वो, पिछले व्लॉग्स में मैं कंटिन्यूसली बोलता आ रहा हूँ कि अबनाए मलिका को वो ब्लॉक करने के चक्कर में, जिससे चाइना का सबसे ज़्यादा नुकसान होगा। चाइना की 80% की जो ऑयल डिलीवरीज है वो अबनाए मलिका से कंटिन्यू जा रही हैं, तो वो उसको ब्लॉक करने के चक्कर में है ताकि चाइना की जो एक उभरती हुई ताकत है उसको रोका जा सके। इसके साथ साथ वो रशिया के साथ तो वैसे यूक्रेन का सपोर्ट करके रशिया के साथ तो वैसे लगा हुआ है, वो उनकी चीज़ों पे पाबंदी लगा के बैठा हुआ है। इसके साथ साथ
انہوں نے نیٹو کو کمزور کر دیا، امریکہ کو کمزور کر دیا، یو این کو کمزور کر دیا، سب کی بھجا کے رکھ دی ٹرمپ نے، اور آخر کار ٹرمپ صاحب کی خود کی بجنے والی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یو ایس کے لیے ٹرمپ صاحب کو سیکیورٹی تھریٹ قرار دیا جاتا ہے کہ لوگ ہنستے ہیں، لوگ ٹرمپ صاحب پہ ہنستے ہیں، ان کی ٹویٹس پہ ہنستے ہیں، ان کی جو بیانات ہوتی ہے اس پہ ہنستے ہیں، صبح کچھ، شام کچھ، دوپہر کچھ، جو منہ میں آیا، جو کچھ آیا وہ بول دیتے ہیں۔ کبھی پوپس کو بول دیتے ہیں، کبھی ایرانیوں کو بول دیتے ہیں، کبھی فرانس کو بول دیتے ہیں، کبھی برطانیہ کو بول دیتے ہیں، کسی کو نہیں چھوڑتے، کسی کو نہیں بخشتے ہیں، کمال کے آدمی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران کے ساتھ اس دفعہ جو سگنیچر سائن ہوگا، ایگریمنٹ سائن ہوگا، اس کو سائن کرنے کے لیے کون آ رہا ہے یہ میٹر کرتا ہے۔ ٹرمپ آئے گا یا جے ڈی وینس ہی آئیں گا، یہ پتہ چلے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران کی طرف سے ایران کا صدر آئے گا یا ایران کی جو ڈیلیگیشن آئی تھی وہ آئے گی، یہ کنفرم ہوگا۔ اچھا، مزے کی بات، جو ابھی پریویس جو ڈیلیگیشن ایران کی طرف سے آئی تھی وہ ساری پڑھی لکھی پی ایچ ڈیز تھے، اس میں ہر بندہ پی ایچ ڈی تھا اس میں، یہ کمال کی بات ہے۔ اس کو پی ایچ ڈی کو کیسے ہرائیں گے امریکہ؟ باتوں پہ باہر آ ہی نہیں سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اٹالین پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ دنیا میں 9 ممالک ہیں ان کے پاس ایٹم بم ہے، 9 ممالک کے پاس ایٹم بم ہے، اور ان 9 ممالک میں سے صرف ایک ہے جس نے ایٹم بم کا استعمال کیا ہے، اور وہ ہے امریکہ۔ امریکہ کو انہوں نے جھاڑنا شروع کر دیا ہے۔ امریکہ ایران کا ایٹم بم اور ایران کا ایٹمی تنصیبات یا نیوکلیر کیپیبلٹی کو روکنا چاہتا ہے، یورینیم کو قبضے میں لینا چاہتا ہے، اور خود انسانیت کے لیے خطرہ ہے۔ ایٹم بم یوز کر چکا ہے ایک دفعہ ناگاساکی میں، آپ لوگوں کو سب پتہ ہے، جاپان میں یوز کیا ہے انہوں نے، تو تھریٹ تو امریکہ ہی ہو گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ فرانس نے اپنی ایمبیسی ایران میں کھول دی ہے، مبارک ہو، پہلا نتیجہ آ گیا، فرانس کی ایمبیسی کھل گئی ہے، اور ساتھ ساتھ اٹلی ایمبیسی کھولنے جا رہا ہے۔ آج اسرائیل اور لبنان کے درمیان بھی مذاکرات ہو رہے ہیں۔ اب یہ مذاکرات کب تک ہوں گے، کیسے، کس نوعیت کے ہوں گے، یہ دیکھنا ہوگا۔ اسرائیل کو جن ممالک نے تسلیم نہیں کیا ہے، میرے حساب سے اسرائیل پہ تو پابندیاں لگانی چاہیے، ہر چیز کی پابندی لگانی چاہیے، اور یہ بقایا ایک قرارداد یو این میں پیش کر دینا چاہیے، اور اس قرارداد کے حق میں ووٹ دینا چاہیے کہ یہ ایک دہشت گرد ملک ہے، اور ایک دہشت گرد ہے، ایسا دہشت گرد ہے جو معصوموں کا بے تحاشا خون بہا ہے، اس کی پابندی لگانی چاہیے، ہر چیز کی پابندی لگانی چاہیے اس پہ۔ اب اس کو کرنے کے لیے ظاہر بات ہے کوئی انگریز تو کرے گا نہیں، تو مسلم ممالک کو ہی کرنا پڑے گا، اور وہ مسلم ممالک جنہوں نے تسلیم نہیں کیا وہ تو کر نہیں سکتے ہیں، ان کے پاس تو رائٹ ہی نہیں ہے کہ وہ جا کے ان کے اوپر کوئی قرارداد پیش کریں۔ اور جن ممالک نے تسلیم کیے جیسے ترکی ہے، یو اے ای ہے، ان کو جا کے ایک قرارداد پیش کرنا چاہیے یو این میں، جس میں صاف واضح الفاظ میں لکھنا چاہیے کہ اس دہشت گرد اسرائیل پہ پابندی ہونی چاہیے، مکمل پابندی، ہر لحاظ سے پابندی چاہیے، سفارتکاری تو چھوڑ دو، اس کو ہر لحاظ سے پابندی لگانی چاہیے۔ انہوں نے بوڑھا بھی نہیں دیکھا، جوان بھی نہیں دیکھا، بچہ بھی نہیں دیکھا، کسی کو نہیں دیکھا ہے، انہوں نے سب کو تہس نہس کر دیے ہیں، غزہ کو، ایران کو، لبنان کو، سب کو۔ اور ان کی جو باؤنڈریز ہے، اسرائیل کی باؤنڈریز کا تعین ہونا چاہیے، یہ اس باؤنڈری سے باہر نکلے تو کاٹ کاٹ کے پھینک دینا چاہیے ان کو، یہ تعین ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک لوکل خبر بتا رہا ہوں میں آپ کو، پاکستان کی خبر ہے، لوکل خبر ہے، تصدیق لوکل خبر ہے کہ ایک انکشاف ہوا ہے کہ بچوں میں ایڈز کی بیماری، ایچ آئی وی بڑھ رہی ہے۔ اس کی وجہ جو بتا رہے ہیں وہ استعمال شدہ سرنجز کو دوبارہ استعمال کیا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے یہ بیماری زیادہ پھیلی جا رہی ہے، اسپیشلی پنجاب میں اور پاکستان میں۔ تو اس کے لیے سب سے پوری پاکستان سے ریکویسٹ ہے کہ اس چیز کو نظر میں رکھا جائے کہ بچوں کو اسپیشلی اس چیز سے دور رکھا جائے، کیونکہ بچے کسی چیز کو جانتے نہیں ہیں۔ اگر کوئی یوز سرنج استعمال کرے یا یوز سرنج ان کو ٹیکا وغیرہ لگانے کے لیے یوز ہوتی ہیں، تو بچوں کو نہیں پتہ کہ یہ نیو سرنج ہے، اسٹرائل ہے یا نہیں ہے، دھو کے اس کو ری یوز کیا جاتا ہے، اس سے یہ بیماری پھیلنے کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کو یا پوری دنیا کو، پوری عالم اسلام کو اسرائیل کے شر سے
चौकन्ना रहना होगा, क्योंकि ये पूरी दुनिया के लिए, पूरी इंसानियत के लिए एक थ्रेट है। इसके साथ साथ इंडिया वालों को 25 पटाखों की सलामी, ये भी किसी से कम नहीं है, और इंडिया भी पूरी दुनिया, आलम इस्लाम के लिए खतरा है, इससे भी चौकन्ना रहना ज़रूरी है। ये दो ममालिक जिनके मैंने नाम लिए हैं, इनके बारे में आप लोगों का क्या राय है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक आर्मी जिंदाबाद।